बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शब बरात की नफिल नमाज़ें मगरिब की नमाज के बाद 6 रकात इस तरह पढ़ें, 70,000 भी हाजतें होंगी वो भी पूरी हो जाएंगी। मज़ीद जानने के लिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। नाज़रीन, जो शब बरात की रात आती है, इस रात में मगरिब की नमाज के बाद 6 रकात नमाज नफिल अदा की जाती है। इन्हें 6 रकात नमाजों का मुकम्मल तरीका बताने वाले हैं। इस वीडियो को मुकम्मल देखने के बाद इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल कोई दूसरी वीडियो देखने की आपको हाजत या ज़रूरत नहीं होगी। मुकम्मल तरीका बताने वाले हैं। नाज़रीन, उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा फरमाती हैं, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे यहाँ तशरीफ़ फरमा थे। रात को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे हुजरे से निकले। मैं भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे निकली, मगर मैंने आपको जन्नतुल बकी में पाया। वहाँ आप मोमिन मर्दों और मोमिना औरतों और शुहदा की बख्शिश के लिए इस्तग़फ़ार फरमा रहे थे। तो मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, आप तो अल्लाह के काम में लगे हैं और मैं दीनवी हाजत में हूँ। फिर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और फरमाया, ए आयशा, मेरे पास जिब्राइल हाजिर हुए और अर्ज़ किया, ये शबान 15वीं रात है। इब्ने माजा इस रात अल्लाह के बनी कल्ब की बकरियों के बालों की तादाद के बराबर जहन्नुम से लोगों को आज़ादी फरमाता है, मगर इस रात अल्लाह मशरिक कीना रखने वालों और पजामा टखनों से नीचे रखने वाले और माँ बाप को सताने वाले और हमेशा शराब पीने वाले की तरफ निगाह करम नहीं फरमाता। तरगीब व तलहीब। 15 शबान की रात में 14 शबान का दिन गुजरने के बाद जो रात आती है वो रात 15 शबान की होती है। मगरिब के वक्त डेट तारीख बदल जाती है। इस्लामी महीने में तो 15 शबान की जो रात आती है उस रात को शब बरात कहा जाता है। मगरिब के वक्त से तुलू फजर तक ये रात शब बरात की रात है। अब इस रात में मगरिब की नमाज के बाद 6 रकात नफिल नमाज अदा की जाती है। इशा की नमाज से पहले पहले तो वो 6 रकात किस तरह से अदा करनी है वो तरीका बता रही हूँ। सबसे पहले तो आप मगरिब की नमाज अदा करें, क्योंकि वो नमाज फ़र्ज़ नमाज है। फ़र्ज़ नमाज के साथ साथ सुन्नतें अदा करें, नवाफिल अदा करें। अदा करने के बाद आप मुतमईन हो जाएं, सुकून के साथ खड़े हो जाएं। खड़े होने के बाद 6 रकात नफिल नमाज आपको अदा करनी है, वो भी 2-2 रकात करके अदा करनी है। 2 रकात पढ़ने हैं, सलाम फेरने हैं, फिर 2 रकात पढ़ें, फिर सलाम फेरने हैं, फिर 2 रकात पढ़ने हैं, फिर सलाम फेरने हैं। 2 रकात करके 3 मरतबा में 6 रकात अदा करेंगे। सबसे पहले आपको 2 रकात नफिल नमाज की नियत करनी है। नियत आप जिस तरह दूसरी नमाज़ों में करते हैं, नफिल नमाज़ों में इसी तरह से आपको नियत करनी है। बस जहन में एक ख्याल लाना है कि इन दोनों रकातों के वसीले से, सदक़े से अल्लाह तबारक व तआला मेरी उम्र में राखी फरमाए, मेरी उम्र में बरकत फरमाए, मुझे उम्र दराज करे। ये जहन में रखें, यानी उम्र दराजी के लिए, उम्र में बढ़ोतरी के लिए आप ये नमाज अदा कर रहे हैं। नियत बांधने के बाद दूसरे नमाज़ों में जिस तरह से आप सूरत फातिहा यानी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन की सूरत पढ़ते हैं, इसके साथ कोई सूरत मिलाते हैं। रुकू करेंगे। रुकू करने के बाद समी अल्लाहु लिमन हमिदा कह के ठहरे सजदे में जाएं। अल्लाहु अकबर कह के 2 सजदे करें। 2 सजदे करने के बाद खड़े हो जाएं। फिर दूसरी रकअत में भी इसी तरह से एक मरतबा सूरत फातिहा के बाद कोई दूसरी सूरत मिला लें। मिलाने के बाद फिर रुकू सजदा वगैरह करें। दूसरी नमाज़ों की तरह करने के
بعد جب تشہد میں بیٹھیں گے، تشہد پڑھیں، درود ابراہیم پڑھیں، دعائے معصورہ پڑھیں۔ پڑھنے کے بعد آپ سلام پھیریں گے۔ یہ آپ کی 2 رکعت نماز مکمل ہو گئی۔ 2 رکعت نماز مکمل ہونے کے بعد ایک مرتبہ آپ سورۃ یاسین پڑھیں گے۔ اگر آپ کو سورۃ یاسین یاد نہیں یا پڑھ نہیں سکتے تو 21 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھیں گے، یعنی کہ سورت 21 مرتبہ پڑھیں گے۔ پڑھنے کے بعد پھر سیدھا کھڑے ہو جائیں گے۔ کھڑے ہونے کے بعد پھر 2 رکعت نفل نماز کی آپ کو نیت کرنی ہے۔ اب ان دونوں رکعتوں کو پڑھنے سے پہلے، نیت باندھنے سے پہلے آپ کے ذہن میں ایک بات ہونی چاہیے۔ وہ بات یہ ہے کہ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ ان دونوں رکعتوں کی برکت سے میرے گھر میں برکت عطا فرمائے، مجھے آفتوں بلاؤں سے اور حفاظت فرمائے، محفوظ فرمائے۔ ذہن میں یہ رکھنی ہے کہ مجھے بلاؤں، آفتوں، مصیبتوں سے اللہ محفوظ رکھے اور میرے گھر میں برکتیں نازل ہوں۔ یہ کہنے کے بعد آپ نیت کریں گے، اللہ اکبر، یہ کہہ کے نیت کریں گے جیسے دوسری نماز ادا کرتے ہیں۔ پہلے آپ نے 2 رکعت ادا کیا، اسی طرح سے آپ ہر ارکان ادا کریں گے، رکوع، سجدہ وغیرہ سب کریں گے۔ 2 رکعت مکمل ہونے کے بعد آپ کو سلام پھیرنے ہیں۔ سلام پھیرنے کے بعد بیٹھے بیٹھے پھر سے آپ کو ایک مرتبہ سورۃ یاسین پڑھنی ہے۔ اگر آپ کو سورۃ یاسین یاد نہیں یا آپ نہیں پڑھ سکتے تو آپ 21 مرتبہ پھر سے سورۃ اخلاص، قل ھو اللہ احد کا سورت پڑھیں گے۔ آپ کی 4 رکعت نمازیں مکمل ہو گئیں۔ اب لاسٹ کے 2 رکعت نماز بچی ہوئی ہیں۔ ان دونوں رکعتوں میں آپ کو ذہن میں یہ رکھنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے صرف اپنا محتاج بنائے، دوسروں کا محتاج نہ بنائے۔ ذہن میں رکھنے کے بعد آپ نیت کریں گے، پہلے کی طرح نیت کی، میں نے 2 رکعت نماز نفل کی، منہ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر۔ یہ کہنے کے بعد آپ کو پہلے نمازوں کی طرح یہ نماز بھی ادا کر لیں گے، جیسے دوسری نماز ادا کرتے ہیں ویسے ہی یہ دونوں رکعت ادا کریں گے۔ سلام پھیرنے کے بعد آپ پھر سے آپ کو اگر سورۃ یاسین یاد ہے تو پڑھ لیں، اگر سورۃ یاسین یاد نہیں ہے تو قل ھو اللہ احد کا سورت 21 مرتبہ پڑھ لیں۔ آپ کی 6 رکعت نماز مکمل ہو گئی۔ یہ 6 رکعت نماز مکمل ہونے کے بعد آپ کو دعائے نصف شعبان پڑھنی ہے۔ اگر آپ کو دعائے نصف شعبان یاد نہیں ہے تو آپ سن بھی سکتے ہیں اور پڑھ بھی سکتے ہیں۔ دعائے نصف شعبان دعائیں پڑھنے کے بعد یا سننے کے بعد، جب آپ نے پڑھ لیا یا پھر سن لیا، سننے کے بعد آپ دعا کریں گے اور دعا میں ان تینوں چیزوں کے بارے میں ذکر کریں گے کہ یا رب العالمین، ان نمازوں کی برکت سے، شب برات کی برکت سے میری عمر درازی عطا فرما، میری عمر میں برکت عطا فرما۔ اس کے بعد دعا کریں گے یا الہی، ان 6 رکعت نفل نمازوں کی برکت سے میرے گھر میں برکتیں نازل فرما اور مجھے آفتوں، بلاؤں اور تمام مصیبتوں سے محفوظ فرما۔ اس کے بعد یہ دعا کریں گے یا الہی، ان نمازوں کی برکت سے مجھے محتاجی، غریبی، مفلسی سے محفوظ فرما۔ اس کے بعد آپ جو بھی آپ کے ذہن میں، جو بھی آپ کے دل میں دعا ہے، اللہ تعالیٰ سے مانگیں۔ انشاءاللہ عز و جل ان نمازوں کی برکت سے آپ کی تمام حاجتیں بھی پوری ہوں گی اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ پر رحم اور کرم بھی فرمائے گا، برکتیں بھی نازل فرمائے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس رات عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے۔ آمین ثم آمین۔